बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज हम एक बार फिर एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक की वीडियो और नासिर भट्ट का वीडियो बनाना, इस मौजू पर बरतानिया की हाई कोर्ट का फैसला, इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन कराम, नासिर भट्ट का केस पूरी दुनिया में शोहरत रखता है। इस केस ने नवाज शरीफ को बेगुनाह साबित किया है। नासिर भट्ट ने जो वीडियो बनाई थी जज अरशद मलिक के बारे में, ये चौथा केस है जो बरतानिया जाकर नासिर भट्ट ने जीता है। कबल इसके के 3 केस जो पहले थे, उसमें तीनों केसेस में नशरियाती इदारों ने माफ़ी मांग ली थी। ये वाहिद केस है जिसका फैसला हुआ है। बरतानवी अदालत के फैसले पर हम तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। कबल इसके हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अहबाब के साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन कराम, नासिर भट्ट को मैं पिछले 30-40 साल से ज़्यादा से जानता हूँ। ये रावलपिंडी का सपूत है। पूरा ख़ानदान इनका मुस्लिम लीग से वाबस्ता है। एक बहादुर नौजवान है। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी नवाज शरीफ के लिए वक्फ कर दी। नवाज शरीफ के खिलाफ अल अजीज़िया रेफरेंस में जो सज़ा दी गई थी, उसको झूठा साबित किया है नासिर भट्ट ने जज अरशद मलिक की वीडियो बनाकर। दोस्तों, इस पर एक पाकिस्तान की टीवी चैनल ने यूके में अपने तौर पर यह साबित करने की कोशिश की कि नवाज शरीफ को सज़ा दुरुस्त हुई थी और ये अरशद मलिक एक ईमानदार जज था जिन्हें नासिर भट्ट ने नवाज शरीफ की मदद के लिए ब्लैकमेल किया था। ये केस बरतानवी हाई कोर्ट में चला। मिसेस जस्टिस हेदर विलियम्स ने इसकी समाअत की और फिर उसने फैसला दिया नासिर भट्ट के हक में। नासिर भट्ट अब तक 3 टीवी चैनल्स के खिलाफ हद इज़्ज़त के 3 मुकदमा जीत चुके हैं, लेकिन ये अदालत के बाहर ही तय पा गए थे। लेकिन मौजूदा पहला केस है जिसमें नवाज शरीफ की सज़ा, पाकिस्तानी सियासत और जज अरशद मलिक का वीडियो स्कैंडल शामिल है, जिससे कि अंग्रेज़ जज के सामने पेश किया गया, जिसमें एक मुकदमे की समाअत और शवाहिद की जांच पड़ताल की गई। जस्टिस हेदर विलियम्स ने हुक्म इम्तनाई के ज़रिए टीवी कंपनी को बरतानिया में नासिर भट्ट, नवाज शरीफ और बाद अज़ां अरशद मलिक स्कैंडल के खिलाफ वही इल्ज़ामात दोहराने से रोक दिया है। 36 सफ़हात पर मुश्तमिल अपने फैसले में मुअज़्ज़िज़ मिसेस जस्टिस हेदर विलियम्स ने फैसला सुनाया है कि इस टीवी चैनल की नशरियात ने नासिर भट्ट के लिए तौहीन आमेज़ थी। इनकी साख को नुकसान पहुंचाया गया है, जबकि टीवी की जानब से नासिर भट्ट और नवाज शरीफ के खिलाफ पेश करदा दलाइल को मुस्तरद कर दिया गया और ऐलान किया गया कि नासिर भट्ट को यूके में चैनल की जानब से ब्लैकमेलिंग और रिश्वतस्तानी के झूठे इल्ज़ामात लगाकर बदनाम किया गया। इनकी साख को नुकसान पहुंचाया गया। जज ने हुक्म दिया कि सच्चाई का दफा नाकाम हो जाता है, लिहाजा मुद्दा अलैह ने यह ज़ाहिर नहीं किया
کہ الزام کا عتق امیز جو تھا دعویٰ کرنے والے نے دھمکی دی ہے، اور جج کو رشوت دینے کی کوشش کی تھی۔ کافی حد تک درست ہے، مفاد عامہ کے معاملے میں اشاعت کا دفاع ناکام ہو جاتا ہے، کیونکہ مدعا علیہ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ کسی بھی متعلقہ شخص کو اس وقت یقین تھا کہ جن الفاظ کی شکایت کی گئی ہے ان کو شائع کرنا مفاد عامہ میں ہے، اور کسی بھی صورت میں اگر ایسا عقیدہ رکھا جاتا تو یہ تمام حالات میں معقول عقیدہ نہ ہوتا، اور اسی کے مطابق دعوے دار کا حد تک عزت کا دعویٰ قائم ہوتا۔ جج نے کہا کہ میں انہیں 35,000 پاؤنڈ معاوضہ ہرجانے کے طور پر دیتی ہوں، اور میں اپنے حکم امتناعی جاری کروں گی جس میں مستقبل میں توہین کی تکرار کا روکا جا سکے۔ جب 11 جولائی 2019 کو چینل نے یہ الزامات لگائے تھے تو یو پی اینڈ کمنگ ٹی وی لمیٹڈ کے ذریعے پاکستان میں اس کے مالک کو کوئی اور تھے، اور برطانیہ میں یہ کسی اور کی ملکیت تھی۔ سیاستدان اور پراپرٹی ٹائکون نے اسے نہیں لیا تھا۔ ناصر بٹ کا کیس برطانیہ کی کمپنی کے خلاف تھا، جس کا پاکستان استحکام پارٹی کے رہنما نے جواب برطانیہ اور پاکستان میں سما کے مالک ہیں انہوں نے دیا۔ سما یو کے نے برطانیہ میں الزام لگایا تھا کہ ناصر بٹ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو آمدن سے زائد اساتذہ جات کے کیس میں سزا سنانے والے احتساب عدالت کے مرحوم جج کو دھمکیاں دینے اور رشوت دینے کی میں ملوث ہیں۔ بہرحال اب یہ کیس کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ ہم ایک بار پھر ناصر بٹ کو مبارکباد دیتے ہیں۔ ایک انہوں نے چوتھی کامیابی حاصل کی ہے۔ وہ اس وقت راولپنڈی میں اپنے انتخابی مہم میں مصروف تھے، لیکن جب کیس کا فیصلہ ہونے کے قریب تھا تو وہ یہاں سے لندن گئے۔ ان کے ہمراہ راولپنڈی کے ایک اور سرگرم مسلم لیگی رہنما سجاد خان بھی تھے۔ بہرحال آج میری ناصر بٹ سے لندن میں بات ہوئی ہے، اور وہ مسلسل کامیابی پر ان کو مبارکباد دی ہے، اور وہ نواز شریف سے بھی ملاقاتیں کر چکے ہیں، اور پھر بھی 2-3 دن کے بعد وہ واپس پاکستان آئیں گے۔ ہم ایک بار پھر ناصر بٹ کو اس بات کی مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے نواز شریف کے ساتھ اپنی لائلٹی کو ثابت کر دکھایا۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے پاؤں لڑکھڑا جاتے ہیں، مصائب نہیں برداشت کر سکتے، لیکن ناصر بٹ نے میاں نواز شریف کا ساتھ دینے کا جو فیصلہ کیا، ساری عمر ان کے ساتھ رہنے کا جو فیصلہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ کسی سیاسی جماعت کے لیے ناصر بٹ جیسے کارکن سرمایہ ہوتے ہیں، اور انہوں نے راولپنڈی کے عوام کا بھی سر فخر سے بلند کر دیا۔ میں توقع رکھتا ہوں کہ ناصر بٹ اپنی زندگی میں ہمیشہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف کے وفادار رہیں گے۔ شکریہ۔